अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जरशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज्ज़िया का इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब, रावलपिंडी शहर की दोनों नशिस्तों पर सीनियर सियासतदान शेख रशीद साहब ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर रखा है। आपको क्या लगता है कि मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार शेख रशीद साहब को शिकस्त दे सकेंगे? लेकिन शेख रशीद का एक जो है ना, ये कोई माने ना माने एक कद काठ वाला शख्स है, सियासतदान है, वो पुराना है, वो ग्रास रूट लेवल से ऊपर तक आया है इस पोजीशन तक। और उसने पार्टियां बदली हैं, मतलब पहले उन्होंने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, उसके बाद फिर वो मुस्लिम लीग नून में नवाज शरीफ के साथ चलते रहे, उसके बाद उन्होंने जनरल मुशर्रफ को की छतरी के नीचे आए, तो उसके बाद नून के साथ उनके बड़े इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। उसके बाद फिर इन्होंने इमरान खान को अपनी पार्टी बना ली, अवामी मुस्लिम लीग, और वो पार्टी के हवाले से इमरान खान के इत्तेहादी बन गए। हालांकि लड़ते वो एक ही इन्हीं पिंडी की दो नशिस्तों से ही लड़ते हैं। पहले भी उन्होंने इसी से लड़ गए, उस वक्त इन्होंने ऐलान किया था जब मुशर्रफ के साथ थे, तो कि मैं दोनों सीटें जीत के नवाज शरीफ की जद्दा जाके उनके कदमों में रखूंगा, और वो आज़ाद लड़े थे। और ये एक जुमला उन्होंने कह करना मुस्लिम लीग नून के वोट हासिल किए थे। बड़े मतलब वो एक शातिर किस्म के सियासतदान हैं, और वो पिंडी की सोच, पिंडी की जो एक लोगों की आवाज़ है या पिंडी का रग है ना, उसको वो अच्छी तरह जानते हैं, उसको इस्तेमाल भी करना जानते हैं। तो उन्होंने एक जुमले से उन्होंने मुस्लिम लीग नून के वोट दिए और वो जीत गए, लेकिन वो आज तक इसको तस्लीम नहीं करते। हालांकि उन्होंने एक बहुत बड़े लियाकत बाग जलसे में ये बात की थी, वो रिकॉर्ड पे भी हर चीज। बहरहाल सियासतदान है, वो अपना फायदा मुफादात के लिए हर काम करने को तैयार होते हैं। बहरहाल वो जीत गए, लेकिन अब जो यहाँ सूरत है, पहले तो वो पीटीआई के वो इमरान खान मौजूद होते थे, और इमरान खान भी कहते थे ये पीटीआई के उम्मीदवार हैं। तो शेख राशिद जो पीटीआई के उम्मीदवार की हैसियत से लड़े थे बल्ले के निशान पे, लेकिन शेख साहब अब कह रहे हैं कि हम कलम दवात पे लड़ेंगे और जीतेंगे। तो ये थोड़ा सा जो है ना मुमकिन नजर नहीं आ रहा। और जो इनके खिलाफ जो उम्मीदवार हैं, एक नीबू भाई साहब हैं, एक सज्जाद खान साहब हैं, बैरिस्टर दनियाल साहब हैं, ये तीन जो लोग हैं ये टिकट के उम्मीदवार हैं। अब इनमें से दो को ही मिलेगा, दो कौन होंगे? अब इनमें कौन सा उम्मीदवार जो मजबूत है मुस्लिम लीग नून का और कौन सा नहीं है, उसमें बात हो सकती है कि भाई कौन से उम्मीदवार इसको रावलपिंडी की अवाम है, उसका तो ये तासर है कि हनीफ अब्बासी साहब ही जो है शेख रशीद साहब को शिकस्त दे सकते हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे आप? लेकिन इसने शेख हनीफ भाई साहब ने पहले भी एक लड़े थे इलेक्शन, एक एमएमए के उस पे लड़े थे, तो नून वालों ने इनका साथ दिया था, तो वो जीते थे। ज़िमनी इलेक्शन था वो शेख राशिद के खिलाफ। अच्छा, उसके बाद जो इलेक्शन हुआ उसमें भी ये जीते थे इलेक्शन, जो आम इलेक्शन हुआ था। उसके तीसरा जो इलेक्शन था उसमें वो हारे थे, और ये जो अभी इलेक्शन हुआ इसमें ये एफिडेंट केस जो वो चला, तो वो फिर एंड टाइम पर इनको सजा दे दी गई, और ये इलेक्शन ही मुलतवी हो गया, ज़िमनी बन गया। ज़िमनी इलेक्शन में सज्जाद खान साहब आ गए, उनको भी हरवा दिया गया, हारे नहीं थे वो, हरवा दिए गए। बहरहाल अब जो बेशक इसमें कोई शक नहीं है, हनीफ अब्बासी साहब जो हैं वो एक दबंग किस्म के और एक अच्छा बोलने वाले शख्स हैं, और उम्मीदवार भी हैं, मजबूत हैं। लेकिन बात यह है कि जब आप लोगों से आपका देखें ना, लोगों ने वोट डालनी है। आप चाहे आपको पर लगे हो, चाहे आप बड़े दबंग बोलते हो, चाहे आपके अंदर बड़ी सलाहियत हो, लेकिन लोगों ने वोट है, लोगों ने डालनी है, अवाम ने डालनी है। और जो वर्कर है पार्टी का, वो उसने चलना है। जब आपके साथ वर्कर नहीं होगा और अवाम आपको किसी और लकब से पुकारेगी, और आपके अंदर आपको यानी और भी आपके साथ चीजें ऐसी हैं जो कि अवाम नापसंद करती हैं, तो फिर आपका जीतना मुश्किल हो जाता है। कैंडिडेट का बहुत बड़ा असर होता है अवाम में। और इस वक्त मैं समझता हूँ जो सज्जाद खान है, वो सज्जाद खान इस वक्त मजबूत उम्मीदवार
اس حلقے میں جو شیخ رشید کے خلاف ہے، کہا ہے ایک حلقے سے ملے گا ٹکٹ، تو وہ وہی مضبوط امیدوار ہے حنیف بھائی صاحب. میں یہ سمجھتا ہوں کہ حنیف بھائی صاحب جو ہے نا، پہلے جب یہ بیچ میں گیپ آیا تھا نا، 4.25 سال عمران خان کی حکومت تھی، لیکن اب حنیف بھائی سمیت پارٹی کے مسلم لیگ نون کی پارٹی کا کوئی امیدوار جو ٹکٹ ہولڈر تھے، سابقہ MNA تھے یا عہدیدار تھے پارٹی، ایک شخص بھی یعنی اپنی مرکزی قیادت کا دفاع کرنے سے قاصر تھا، منہ سے بولتا ہی نہیں تھا، خاموش تھے، کوئی بیان نہیں دیتا تھا. حالانکہ شیخ رشید صاحب جو تھے وہ مرکزی قیادت کے خلاف مطلب واہیات باتیں یعنی گھٹیا الفاظ استعمال کرتے رہے، لیکن وہ پھر بھی وہ یہ کام کرتے تھے کہ ان کے خلاف باتیں کر کے تو اس کے بعد بولتے تھے کہ بات کوئی جواب دینے والا نہیں تھا. کون دے گا؟ حنیف عباسی دیں گے، سجاد خان دیں گے؟ دیکھیں نا، میں آپ بتایا میں نے، سجاد خان جو ہے ان پہ کوئی ایسا بلیم نہیں ہے، یا ان کے کردار پر، یا ان کے عوام جو ہے نا، اور ورکر، خاص کر ورکر جو ہیں وہ سجاد خان کے ساتھ. ورکر ہوگا جس امیدوار کے ساتھ وہ جیتے گا. اب یہ قیادت کی سوچ ہے کہ اس قیادت کو سوچنا چاہیے کہ ہم کس کے ساتھ کس کو دیں ٹکٹ، کس کو دیں. دوسری بات یہ پنڈی میں کہ وہ چل رہا ہے، آپ کو یہ سوال کرنا چاہیے تھا نا کہ پنڈی میں کیا حالات ہیں، کوئی وہ نہیں ہو رہا ٹکٹ کے لیے، کوئی بات نہیں ہو رہی کسی قسم کی. ہر بندہ کہہ رہا ہے مجھے ٹکٹ مل گیا، مجھے ٹکٹ مل گیا. تو یہ کیا وجہ ہے؟ تو بات یہ ہے کہ ٹکٹ جو ہے نا ابھی تک بانٹے نہیں گئے، اعلان نہیں ہوا، لیکن یہاں ہر بندہ کہہ رہا ہے مجھے ٹکٹ مل گیا، مجھے مل گیا، اور مہم چلا رہے ہیں. مطلب یہاں ایک جعلی خبریں چل رہی ہیں. ابھی تک مرکزی جو بورڈ ہے پارلیمان، اس نے ٹکٹ کا اعلان نہیں کیا. دوسری بات یہ ہے کہ جو حنیف بھائی صاحب ہیں، ان کے ابھی جو ٹرین میں وہ بری ہوئے تھے، پیچھے 2 مہینہ ہو گئے ہیں، 1.5 مہینہ بری ہوئے تھے. اس میں ANF نے سپریم کورٹ جا کر اس پر اپیل، دوبارہ اس کیس پر اپیل کرنے کا فیصلہ کیا. انہوں نے سپریم کورٹ سے وقت مانگا تھا 14 دن کا، اور وہ دوبارہ وہاں اپیل کر رہے ہیں. اگر وہ اپیل منظور ہو گئی سپریم کورٹ میں تو ٹرین کیس کا جو کیس ہے دوبارہ کھل جائے گا، اور پھر یہاں لڑنا حنیف عباسی صاحب کا مشکل ہو جائے گا. پھر ظاہر ہے وہ کیس میں وہ اسٹے ہو جائے گا، اور اسٹے کے بعد جو ہے وہ معاملہ عدالتوں میں ہوگا. وہ پھر ظاہر ہے عدالتیں چلتے چلتے ان کے جو کاغذات ہیں وہ ریجیکشن میں آ جائیں گے، اور مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. یہ ایک معاملات ان کے لیے مشکلات کا سبب ہے. مطلب ہے کہ سجاد خان کو ٹکٹ ملے گا. دیکھیں جی، ٹکٹ ابھی دیکھیں کیا ہوتا ہے، ٹکٹ ملتا ہے کس کو ملتا ہے. لیکن پارلیمانی جو بورڈ ہے، ابھی مریم اورنگزیب میں جو ترجمان ہے پارٹی کی، انہوں نے اعلان کیا ہے. پیچھے یہ خبروں میں جعلی خبریں چل رہی ہیں، کوئی چلوا بھی رہتے ہو رہے ہوتے ہیں نا، یہ اسپیشل پیسے دے کے اور کچھ دے کے چلاتے بھی ہیں خبریں لوگ خود بھی. تو وہ انہوں نے کہا ہے، اس کی تردید کی ہے کہ بھئی ٹکٹ نہیں ملا کسی کو، اور جب ملے گا تو وہ پارلیمانی بورڈ اعلان کرے گا باقاعدہ. میاں نواز شریف صاحب، شہباز شریف صدر ہیں، وہ اعلان کریں گے باقاعدہ. ابھی اعلان نہیں ہوا، ابھی یہ کیا سرائیاں ہیں اور اس کے سرائیوں پہ چل رہی ہیں. شکریہ بات صاحب. ناظرین، یہ تھے اشفاق اقبال صاحب جن کا تجزیہ آپ نے سنا. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا بھولیے گا. اللہ حافظ.